बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और बीवी फ़ातिमा के घर पर सभी ने रोज़ा रखा हुआ था। बीवी फ़ातिमा ने भी रोज़ा रखा था और हज़रत अली ने भी, और इनके दोनों बच्चे यानी हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन अभी छोटे ही थे, लेकिन उन्होंने भी रोज़ा रखा हुआ था। मगरिब का वक्त होने वाला था, अफ्तारी का वक्त हुआ चला था। सभी ने मुसल्ला बिछाकर रो रो कर दुआएं मांगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने दुआ ख़त्म करके 4 रोटियां बनाईं, क्योंकि उससे ज़्यादा उनके घर पर अनाज मौजूद नहीं था। हज़रत फ़ातिमा 4 रोटियां लाईं। पहली रोटी अपने शोहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने रख दी और दूसरी रोटी अपने बड़े बेटे हसन अलैहिस्सलाम के सामने रख दी और तीसरी रोटी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने। मगर बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपनी रोटी में से आधी रोटी ही खाती हैं और आधी रोटी को अपने दुपट्टे से बांध लेती हैं। हज़रत अली ने ये देखा तो कहा, ए फ़ातिमा, एक ही तो रोटी है, इसमें से भी आधी रोटी को अपने दुपट्टे से क्यों बांधती हो? बीबी फ़ातिमा फरमाती हैं, या अली, हो सकता है मेरे बाबा जान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफ्तारी में कुछ ना मिला हो। वो बेटी कैसे खाए जिसका बाप भूखा हो? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पहुँचती हैं। दरवाज़े पर ही हैं। ये देखकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए फ़ातिमा, तुम दरवाज़े पर कैसे? फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, ए अल्लाह के रसूल, मुझे अंदर तो ले चलें। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की आंखों में आंसू थे। जब अफ्तारी की रोटी खाई तो आपकी याद आ गई, शायद आपने खाना नहीं खाया होगा। मैं एक रोटी अपने दुपट्टे से बांधकर लाई हूँ। रोटी को देखकर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में भी आंसू आ गए और आप फरमाने लगे, ए बेटी फ़ातिमा, अच्छा किया जो तू रोटी ले आई, वरना चौथी रात थी, तेरे बाबा की ऐसी हालत है। दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी मांगी तो बीबी फ़ातिमा ने कहा, बाबा जान, आज मैं अपने हाथों से आपको रोटी खिलाऊंगी। तो आपने छोटे छोटे टुकड़े किए और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिलाने लगी। इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शदीद बीमार हो गए और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और बीबी फ़ातिमा ने मन्नत मानी कि ए परवरदिगार, जब हमारे दोनों शहज़ादे ठीक हो जाएंगे तो हम 3 दिन के लिए रोज़ा रखेंगे। अल्लाह ताला के हुक्म से शहज़ादे सेहतयाब हो गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह ताला की बेहतरीन नेमतों में से एक नेमत जो पानी है पिया और रोज़े की नीयत कर ली। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर हज़रत अली ने भी ऐसे ही किया और बीवी फ़ातिमा ने भी ऐसे ही किया। ये देखकर नन्हे शहज़ादे इमाम हसन और हुसैन फरमाने लगे, ए नाना जान, ए बाबा जान, ए अम्मी जान, आप अल्लाह तबारक व तआला के लिए पानी से रोज़ा रखते हैं कि आप हमें भी इजाज़त दें, हम भी अल्लाह ताला के लिए ऐसे ही रोज़ा रखें। तो इन पाक हस्तियों ने इमाम हसन और इमाम हुसैन के सर मुबारक को चूम लिया और अल्लाह ताला की खातिर रोज़े की नीयत कर ली। दिन में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मजदूरी के लिए बाहर तशरीफ़ ले गए और मजदूरी करने के बाद आप रज़ी अल्लाह तआला बाज़ार से जौ लेकर घर तशरीफ़ लाए और बीबी फ़ातिमा ने उन जौ को पीस कर 5 रोटियां बनाई। अफ्तारी का वक्त करीब होने लगा था। इमाम हसन, इमाम हुसैन, हज़रत अली, बीबी फ़ातिमा और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरख़्वान पर तशरीफ़ ले गए और 5 रोटियां भी आ गईं। जैसे ही रोज़ा खोलने का वक्त करीब आया, इतनी देर में दरवाज़े पर कोई आया और आवाज़ लगाई, कहने लगा, मैं गरीब हूँ, फ़कीर हूँ, अल्लाह ताला के नाम से मुझे रोटी खिला दो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही फ़कीर की ये सदा सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, मेरे हिस्से की रोटी ले जाओ और इस सवाली को दे दो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, इस मुस्तहिक को मैं अपनी रोटी दे देता हूँ। बीबी फ़ातिमा ने भी यही फरमाया कि मैं भी अपने हिस्से की रोटी इस मुस्तहिक को देती हूँ। इमाम हसन और इमाम हुसैन फरमाने लगे कि हम भी अपनी रोटियाँ इस मुस्तहिक को देंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 5 रोटियाँ इस फ़कीर को दे दी। फिर सब ने पानी से इफ्तार किया
اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہم کل بھی روزہ رکھیں گے۔ پھر سحری کا وقت آیا، پھر سب نے پانی پی کر سحری کی اور روزے کی نیت کر لی۔ اگلے دن ویسے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزدوری کے لیے باہر تشریف لے گئے اور شام کو اتنا اناج لے آئے جس سے 5 روٹیاں بن سکیں۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کے آٹے سے 5 روٹیاں بنائی اور دسترخوان بچھایا۔ اللہ کے پیارے نبی بھی اتنی دیر میں تشریف لے آئے اور افطاری کا وقت بھی قریب آ گیا تھا۔ اتنے میں پھر دروازے پر کوئی آیا اور کہنے لگا، میں یتیم ہوں، اللہ کے نام سے مجھے کوئی کھانا کھلا دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے ہی یہ سنا تو فرمایا، میرے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے آؤ۔ حضرت امام علی نے پھر فرمایا، یا رسول اللہ، میں اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دیتا ہوں۔ بی بی فاطمہ نے بھی یہ فرمایا کہ میں اپنے حصے کی روٹی اس کو دیتی ہوں، اور امام حسن اور امام حسین نے بھی کہا، نانا جان، ہم اپنے حصے کی روٹی اس کو دیں گے۔ حضرت علی نے پھر سے 5 روٹیاں اس یتیم کو دے دیں، اور اب پھر سے سب نے پانی کے ساتھ افطاری کر کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور یہ ارادہ کیا، ہم کل پھر روزہ رکھیں گے۔ اور پھر ویسے ہی آپ سب نے پانی کے ساتھ سحری کی اور امام علی پھر سے تیسرے دن مزدوری پر چلے گئے۔ شام میں پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے دن مزدوری کرنے کے بعد اتنا جو لے آئے اور 5 روٹیاں بن سکیں۔ بی بی فاطمہ نے 5 روٹیاں بنائیں اور دسترخوان سجایا۔ اللہ کے رسول بھی افطاری کرنے کے لیے تشریف لے آئے۔ افطاری کا وقت جیسے ہی قریب آیا، دروازے پر پھر کسی نے دستک دی کہ میں ابھی قید سے رہا ہوا ہوں اور بہت بھوکا ہوں۔ مجھے یہ معلوم ہوا کہ مدینہ شریف میں اس گھر سے زیادہ سخی کوئی نہیں ہے کوئی اللہ کا بندہ جو مجھ بھوکے قیدی کو کھانا کھلا سکے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا، میرے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے آؤ۔ حضرت علی نے فرمایا، یا رسول اللہ، میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دیتا ہوں۔ حضرت امام حسن اور امام حسین نے بھی ایسا ہی کیا کہ نانا جان، ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اس کو دے دیں گے۔ حضرت علی نے پھر سے وہ تمام روٹیاں اس قیدی کو دے دیں اور ایک بار پھر سے پانی سے افطاری کی۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے گھر کے اس واقعے کو ان لفظوں میں بیان فرمایا ہے، جن آیات کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ جس کو کھلاتے اس کی محبت پر مسکین اور یتیم اور قیدی سے کہتے ہیں کہ ہم تمہیں اللہ تعالیٰ کے لیے کھانا دیتے ہیں اور تم سے کوئی بدلہ اور شکر گزاری نہیں مانگتے۔ ناظرین، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کے اس واقعے سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسلسل آپ پانی سے روزہ رکھتے تھے اور اپنے حصے کا کھانا سوالیوں اور ضرورت مندوں کو دے دیتے تھے۔ سبحان اللہ۔ ایسی شان ہے اہل بیت کی جو کہ خود 3 دن تک بھوکا رہتے لیکن اپنے در سے کسی سوالی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی اہل بیت سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ نیکی اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں تک بھی شیئر ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔